Assalamu alaikum. Good to have you at Urdu Audio Books. हाजिर खिदमत है सायरा रज़ा का नावल मोहब्बत दाग की सूरत, एपिसोड नंबर 8। उसकी नज़रों के ताक़ुब में शिजरत ने टांग को देखा। वो पल भर में उसके दिल का सारा भेद जान गई। उसकी हिचकिचाहट, अमर माने, सनान इलियास की आंखों में जज्बे बोलने लगे थे जिनसे वो खुद कतराता रहा था। वो लम्हा ए फैज़ तो याद नहीं जब दिल ने धड़कन की लय बदली, मगर दुनिया यकदम अच्छी लगने लगी। तो मैंने वाकई तुम्हें गौर से नहीं देखा। शिजरत की आवाज घटने सी लगी, मगर इसलिए कि वहां तक निगाह कभी गई ही नहीं। शिजरत का लहजा हिचकिचाहट के सारे पर्दे चीरता बेहिजाब खड़ा था। उसने साफ गोई की हद कर दी थी। तो तुम्हें मेरे साथ चलते हुए शर्म नहीं आएगी? फैसले की राह पर चलते हुए उसने भी रास्त गोई को अपनाया। वो ख्याल जो उसकी राह में हाइल हो जाता था, इजहार की राह में, इकरार की राह में, उस मोहब्बत की राह में जो हर रोज सनान इलियास के दिल में शिजरत दर के लिए उमंड उमंड कर आती थी। शर्म? शिजरत का सवाल हैरत में गुंधा हुआ था। कैसी शर्म? यही कि दुल्हन के साथ रिसेप्शन पर आता दूल्हा 3 पीस पहनकर चलता हुआ यूं लगे जैसे लंगड़ी पाला खेलता आ रहा हो, या सबके भंगड़े खत्म हो जाएं मगर वो फिर भी भंगड़े करता ही नजर आए। लोग पूछेंगे, आखिर दूल्हा कब तक बैठेगा? जवाब आए, जी दूल्हा तो आराम ही से है, शर्मीला ही बहुत है, उसने क्या खाक भंगड़ा डालना है। दरअसल दूल्हा की चाल ही ऐसी है कि हर वक्त हालत भंगड़ा में ही होता है। लंगड़ा है ना एक टांग से। सनान इलियास को हर्फ हर्फ अजबर था, कभी भूला ही नहीं। शिजरत की तरफ माइल होते दिल की राह में हाइल, यही तो वो दिल चीर देने वाले जुमले थे जो आगे बढ़ने से रोकते थे। वरना शिजरत की आंखों से छलकने वाले जज्बे तो बहुत पहले ही समझ में आने लगे थे। शिजरत का चेहरा अचंभे की तस्वीर बन गया। कैसी बातें कर रहे हो तुम? कौन कहेगा ऐसे? इतनी गंदी बात, घटिया बात क्यों कहेगा कोई? सनान के जुमले जैसे जहन में बाज गश्त करने लगे। उसका रुआं रुआं खड़ा होने लगा। लोग क्या कहेंगे? दुनिया, भाड़ में गई दुनिया। मैं नहीं परवाह करती किसी की भी बातों और अंदाजों की। मैं हमेशा अपने तयशुदा रास्ते पर चली हूं। और तुमने इतनी अजीब बात सोची भी कैसे? वो भड़की। मैंने नहीं सोची, मुझे बताई गई। किसने? किसने बताई? उसका लहजा जारहाना हो गया। बस एक बार पता लगे तो वो ऐसी की तैसी कराए। नरमीन ने। कौन नरमीन? नरमीन जो मेरी मंगेतर होने वाली थी, मगर फिर एक्सीडेंट के बाद उसने ये जुमले कहकर एक्सक्यूज कर लिया। शिजरत सन्नाटे में रह गई। उसने इन जुमलों को एक्सक्यूज के लिए इस्तेमाल किया था? हाँ। हैरत और दुख की बिना पर उसकी आवाज फट सी गई। सनान ने जवाब ना दिया। वो अपनी लंग वाली टांग को बेपरवाही से हिला रहा था। मैंने इसे कभी नहीं देखा सन्नान। वो उसकी टांग को देखने लगी। जब मैं अनजान थी तब भी, और जबकि मैं जान गई, और ना कभी देखूंगी। जुमले में अहद भी था। सन्नान ने चौंक कर उसकी आंखों में देखा। वो डट गई थी अपने कहे पर।
جان گئی تھی اس کے گریز کا کارن، دکھی ہوئی تھی، لیکن اب جواب کی بھی منتظر تھی۔ ایک خاموش پل، ہاں اور نہ کا فیصلہ۔ گھڑی پر دیکھتے تو شاید چند منٹ ہی آگے سرکے ہوں گے، مگر شجرت کو لگا پہاڑوں پر صدیوں سے جمی برف پگھل کر دریاؤں سے ہوتی سمندر میں گرنے لگی ہے۔ انتظار کا پل اتنا ہی طویل لگتا ہے۔ وہ ہانپنے لگی تھی اور شاید ہارنے بھی۔ یہ سچ تھا، ٹانگ میں لنگ آ گیا تھا مگر وہ بے حد معمولی تھا۔ مگر اس معمولی سی خامی نے لوگوں کے دلوں کی بڑی بڑی خامیوں کو آشکار کر دیا تھا۔ نرمین کے ہنسی سے بھرپور لہجے میں کہے گئے جملے، اس کی آنکھوں میں اپنی ہی بات کا مزہ لیتا وہ تاثر سنان کو بھولا تو نہیں تھا۔ ماں اور بہنوں کے خدشات پر وہ چونکا تھا۔ اگر ٹانگ میں نقص رہ گیا تو کیا ہوا؟ وہ زندہ تو ہے نا؟ لیکن نرمین کے جملوں کے بعد پیچھے ہٹ جانے والے اور دوسرے جو پہلے اس پر نثار ہوتے تھے، لڑکیوں کی آنکھوں میں اس کے لیے دو ہی جذبے رہ گئے تھے، ترحم یا کترانا۔ پھر وہ بھی پیچھے ہٹ کر اپنی دنیا میں کھو گیا۔ وہ اپنا اعتماد کھو چکا تھا۔ ایسے میں شجرت کا بھری کلاس میں سر سے کہنا کہ وہ کتاب افورڈ نہیں کر سکتی، اس کے اعتماد نے اسے متوجہ کیا تھا۔ اس کی محنت نے، ہار نہ ماننے کی فطرت نے اسے اس کی جانب مائل کیا تھا، اور توجہ بڑھ کر نئے جذبے میں ڈھلنے لگی تو وہ خود کو جبرن باز رکھنے لگا۔ لیکن آج، ابھی جب وہ سوال لیے کھڑی تھی، زندگی میں اب تک ایسا مشکل مرحلہ پہلے کبھی نہ پڑا تھا۔ وہ متوقع نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، دنیا سے نہ ڈرنے کا دعویٰ کرتی تھی مگر دنیا کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے اس کی ہاں چاہتی تھی۔ میں نے یقین کر لیا، تم آئندہ بھی اسے یعنی لنگ کو نہیں دیکھو گی، اس نے کہہ دیا۔ بہت مشکل چیزیں اتنی آسان بھی ہو جاتی ہیں کبھی کبھار۔ آفاق کی جانے انجانے میں بھڑکائی جانے والی آگ جو سب خاک ستر کر دینے کی صلاحیت رکھتی تھی، مگر جیسے کسی معجزے سے ٹھنڈی ہو گئی۔ انگارے پھولوں میں بدل گئے جس پر وہ ہاتھ تھامے اب زندگی بھر چلنے والے تھے۔ متوسط آمدنی، متوسط گھرانہ، متوسط ماحول، اس بے حد درمیانی طرز زندگی کے حامل لوگوں کے بیچ شجرت الدر کچھ الگ تھی۔ اس کے چہرے کے خد و خال بھی یہاں کسی سے نہیں ملتے تھے، اس کی عادات و اطوار بھی، زندگی گزار دینے کا طریقہ بھی، اور اس کے مستقبل کی یہ دھندلی شکل۔ طبقاتی تقسیم کے لحاظ سے ان دونوں گھرانوں کا آپس میں کچھ میل نہ تھا، مگر جب کچھ چیزیں قدرت طے کر دے تو لگانے والوں نے کئی اندازے اور قیافے لگائے تھے جس میں سے کچھ درست تھے اور کچھ غلط۔ اصل بات، سنان کی والدہ بہت بوڑھی تھیں۔ سب اولادوں کو بیاہنے کے بعد وہ سنان کے حوالے سے فکر مند تھیں۔ معاشی مسائل نہیں تھے، سب اچھے عہدے پر فائز تھے، اپنا کاروبار کر رہے تھے، تعلیمی لحاظ سے بھی نام تھا۔ میاں مرتے وقت جائیداد کی منصفانہ تقسیم کر گئے تھے۔ ایک سراسر بے فکری کے ماحول میں سنان کا ایکسیڈنٹ اور پھر سرسری نگاہ کی وہ انتہائی معمولی معذوری جو ان کے نزدیک بچ جانے کا شکرانہ تھی، لوگوں کی نظر میں تانا بن جائے گی، یہ تو سانو گمان میں بھی نہ تھا۔ نرمین کے انکار اور بے حد بدتمیز جملوں کو بھلا کر جب وہ دوسرے طالب گاروں کی جانب بڑھیں جو پہلے ہاتھ ملتے دکھائی دیتے تھے، اب نرمین سے زیادہ طوطا چشم ثابت ہوئے۔
وہ صدمے سے زیادہ حیرت کی تصویر بن گئی۔ باقی کی 8 اولادیں اپنے گھر بار کی تھیں۔ وہ ان کی پریشانی کے جواب میں بڑے متوکل بنے، تسلی دیتے، اللہ مالک ہے، مگر خود سے ہاتھ چلانے کا وقت بھی نہ تھا اور نہ ہی شوق جذبہ یا فکر۔ ماں کی تابع داری بھی نہیں تھی، اس حوالے سے کہ ان کا بوجھ بانٹنے کو لڑکی تلاش کرنے نکل پڑتے۔ سنان ابھی شادی کے لحاظ سے کم عمر تھا، مگر مسز الیاس کو ایک چنتا سی لگ گئی۔ راتوں کی نیند اڑ گئی، معمولی سی لڑکھڑاہٹ پوری زندگی کو ڈھا دے گی۔ وہ صبح شام فکر مندی کی چادر اوڑھے رہتی تھیں۔ سنان کی خاموشی، نرمین کی بےہودہ گوئی کے بعد کا سنان، ہوں، ہاں، جی، اچھا، وہ ایسا تو نہیں تھا، اور کیا یہ ایسے ہی رہ جائے گا؟ اپنی اپنی زندگیوں میں مگن بہن بھائی، گھر میں وہ دونوں ماں بیٹا رہتے تھے تو اتنی خاموشی، اور جب کل کو وہ بھی نہ ہوں گی تو اکیلا خاموش سنان؟ نہیں، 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 انہیں شجرت الدر میں کوئی برائی نظر ہی نہ آئی، کچھ بھی قابل اعتراض نہ لگا۔ وہ 4 بیٹے بیاہ کر سارے ارمان نکال چکی تھیں۔ انہیں شجرت کی آنکھیں پسند آئیں، سنان کی تصویر سے سجی مسکراہٹ نے دل موہ لیا۔ سنان کے نام پر چہرے پر کوندا سا لپکتا تھا۔ تعلیمی قابلیت اور مستقبل کی شکل بھی اچھی لگی۔ بہو کمتر نہیں تھی، استاد باپ کی بیٹی محسنہ، اور دونوں ماموؤں کی عاجزی اور شرافت نے بھی دل کو بڑا کیا۔ وہ سب بھی سنان کا چہرہ اور دل دیکھ رہے تھے، ان سب لوگوں سے بہت اچھے جو ان کے اپنے خونی رشتے تھے اور سنان کی چال دیکھتے تھے۔ اوہ! ادھر شجرت کے گھر میں ایک حیرت آمیز خوشی تھی۔ وہ سب سے الگ دکھتی تھی، الگ رہتی تھی، الگ دنیا، مگن، مطمئن۔ مازیہ نے خوشی سے سنا تھا، وہ دونوں بمشکل میٹرک تھیں۔ ایک کا شوہر سیلز مین تھا، غازیہ کا ورک شاپ چلاتا تھا۔ پڑھا لکھا سنان، مسز الیاس جیسی ساس، شجرت کی 2 نندیں امریکہ میں تھیں، ایک جیٹھ اسلام آباد میں اچھے عہدے پر تھے۔ سب اتنا دھیما بولتے تھے، نزاکت سے ہنستے تھے، اور وہ بھی کسی بھی تفریق کے بغیر بہت نارمل رویے سے ملے تھے۔ شجرت کے لیے ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، ماموؤں نے سوچا۔ آفاق کی بولتی بند ہو گئی تھی۔ اشفاق خوش ہو گیا تھا، وہ اب دوست کو کہہ دے گا کہ وہ اس کا بہنوئی ہے۔ بات طے ہونا منگنی کے خیال میں ڈھلا تھا، تب نازیہ نے اسے اپنے تئیں چھیڑا۔ منگنی پر خوش نہ ہو شجرت، پتا ہے نا ہمارے ہاں منگیتر سے کیسا پردہ کرواتے ہیں، چھپا دیتے ہیں جیسے گناہ ہو۔ وہ ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو گئی تھی۔ شجرت کے کان کھڑے ہو گئے، یہ تو سوچا ہی نہیں، ہم تو ساتھ پڑھتے ہیں اور شادی تک پڑھتے ہی رہیں گے۔ اس کے منہ سے نکلا، پڑھتے رہنا، مگر ابو جی بھی ایڈمیشن لے لیں گے اور تم دونوں کے درمیان والی کرسی پر بیٹھیں گے۔ اسے گدگدیاں ہو رہی تھیں۔ شجرت کو تصور نے ٹھٹرا دیا۔ اس نے سنان کے آگے ساری صورتحال رکھ دی۔ یار تمہارے گھر والے پاگل ہیں؟ وہ بھننا گیا۔ یہ وہ والی نسل تو نہیں ہے نا جو میاں سے بھی پردہ کرتی ہے، نام تک نہیں لیتی، اے جی وہ جی کہہ کر زندگی گزار دیتی ہے۔ ایک لطیفہ سناؤں؟ ایک عورت نے زندگی بھر مکھن کو مکھن نہ کہا کہ سرتاج کا نام بھی مکھن سنگھ تھا۔ بے ادبی ہوتی، کیا کہتی، مکھن دے دو، مکھن کھانا ہے۔ کہیں یہ مکھن سنگھ تمہارے دادے پر دادے میں سے تو نہیں تھے؟ وہ معصومیت سے پوچھ رہا تھا۔ شجرت برا مانے بغیر کھلکھلا کر ہنس دی۔ ہنسو نہیں، اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ رواج رواج ہوتے ہیں، اور اگر ان سے سرکنا گناہ سمجھتے ہیں
कुछ ना करो, मैं सिर्फ तुम्हें बता रही हूं। फिर तो ये मजे की बात हो गई। उसने हाथ पे हाथ मारा। हम छुप छुप कर मिलेंगे। तुम और छुप कर मिलने वाले। शिजरत को मजा आ गया। वो इतना हिम्मत वाला कि छुप कर मिलने आएगा। इजहार तक तो किया नहीं, बस मजबूरन हालात ने ऐसी करवट ली तो यहां तक पहुंच गए। मतलब, क्या मैं छुप कर नहीं मिल सकता? तुम्हारी छुप छुप कर मिलने वाली शक्ल ही नहीं है। वो उसे चिढ़ा रही थी। तुम मुझे जानती ही नहीं हो। सनान इलियास फुल पैकेज है। सर वर्क पर मत जाओ। कुछ वरा पलट कर देखो। उसका लहजा ही नहीं, आंखें भी बदली थीं। शिजरत किसमिसा गई। कैसी बातें कर रहे हो? सीधी तरह देखो। बस, इतनी सी हिम्मत? उसने नजरों में मजीद सहर भरकर उसे देखा। चलो, जाओ। जाने दिया। उसे एक गहरा गोता देकर जैसे पल भर में खींच लिया था। तुम मुझे जानती नहीं हो शिजरत उद्दर। उसका लहजा कानों से नहीं, दिल से सुनने वाला था। शिजरत को वाकई वो कुछ और लगा। नया नया सा, अजनबी, मगर बहुत अच्छा। मिसेस इलियास के फोन ने सबको हैरत अंगेज मुसर्रत में मुब्तला कर दिया। जिंदगी का क्या भरोसा। वो बीमार रहती हैं, मंगनी नहीं करेंगी, निकाह होगा धूमधाम से, रुखसती पढ़ाई के बाद। जिंदगी का नया रंग। उसने बहुत बचपन में जिंदगी की तरजीहात तय कर ली थी। बहुत सीधा सुथरा रास्ता। पढ़ना और अब्बू की तरह टीचर बनना, खुद मुख्तार होना। फिर सनान इलियास ने बताया, पढ़ाई की कोई हद नहीं और खुद मुख्तारी की 100 शक्लें। शादी, आबादी, नए रिश्ते। वो इस पहलू पर तो कभी गई ही नहीं। सबकी शादियां होती हैं, उसकी भी हो जाएगी। बस, जिंदगी का ये मरहला सबसे पहले आएगा, और वो भी इतनी खूबसूरती से। सनान इलियास की सूरत। और सनान इलियास, घुन्ना, मीसना या मुनाफिक? नहीं, मुनाफिक तो नहीं, बस वो इंसान जो अचानक चुप कर गया था। दुनिया की आंख ने उसे दुख दिया था और जबान ने चीर दिया था। वो कितना खामोश और हल्का सा लगता था, देखने में एक आम सा नौजवान। वो कितना बोलने वाला निकला, और कितना गहरा। और बेरंग जिंदगी में आने वाले रंग, खुशी और हंसी, बेयकीनी। वो कितनी ही बार शहादत की पोर दांत में दाब कर यकीन लेती, हकीकत ही है ना, ख्वाब तो नहीं। वो रास्ता, चौराहे, गलियां, लोग। मगर ये पहाड़ी कितनी प्यारी लगती है ना, जैसे मरी में हो। यूनिवर्सिटी के अंदर मौजूद पहाड़ी तो हमेशा से यही थी, उसे अब नजर आने लगी थी। तुम जो साथ हो। सन्नान दरिया को कूजे में बंद कर देता। मुझे नहीं पता था, गुल दोपहरी के इतने बहुत सारे रंग होते हैं। मेन गेट से उर्दू डिपार्टमेंट के मोड़ तक, दो रोया सड़क के दरमियान लंबी क्यारी में गुल दोपहरी के तमाम रंग शुरू ही से थे। उसकी बीनाई गोया अब लौटी थी। मैं जो साथ हूं। सन्नान के चंद हरफी जवाब में कोई कसर न थी। अब इस रास्ते पर चलते हुए मैं थकती नहीं सन्नान। हम इकट्ठे होकर जो चलते हैं। और ये जो, उसे कोई नई बात याद आती। ए सुनो। सन्नान यकदम रुका। उसके ऐन सामने आ खड़ा हुआ, उसके शाने पर दोनों हाथ जमा दिए। सब कुछ वही है, वही है, मगर हम नए हो गए हैं, मोहब्बत में दाखिल हो रहे हैं। ये सब खूबसूरती मंजर में नहीं, नजर में है।
मोहब्बत में है। हाँ, मोहब्बत, वो जो तुम्हें मुझसे और मुझे तुमसे हो रही है, एक दूसरे से हो गई है। मोहब्बत? शिजरत ने हौले से दोहराया। हाँ, मोहब्बत। उसने यकीन की मुहर सब्त की थी। राहट के बेल की तरह आंखों पे पट्टी बांधे गर्दोपेश से ना आशना घूमते रहने वाली शिजरत उद्दर लाइब्रेरी में बंद होठों के साथ ठंडा पराठा चबाती शिजरत उद्दर किसी संगी साथी के बगैर चुपचाप दूसरों को देखने और सुनने वाली खुद कलामी करती तन्हा और गुमसुम नजर आती शिजरत उद्दर जैसे किसी नादीदा चादर में छुपी थी। सन्नान इलियास के साथ ने उस चादर को दूर कहीं हवा में उड़ा दिया था। शिजरत उद्दर वाज़ेह होकर सामने आ गई। उसे हंसना भी आता था और बोलना भी, कहकहे लगाना भी। दूसरे तो क्या, वो खुद अपने इस नए रूप को देखकर हैरान थी। उसकी जिंदगी में अचानक एक रिश्ता आ गया था, ऐसा रिश्ता जो इस जहाने फानी की बुनियाद होता है, जो नाजुक होता है बुलबुले की तरह और मजबूत पहाड़ की तरह। माशरती लिहाज से उनका ताल्लुक कभी कुछ हुदूद का पाबंद था, लेकिन मजहबी हवाले से हर शय की छूट। निकाह के बाद किस चीज की गुंजाइश नहीं रह जाती। वो इकट्ठे आते जाते, खाते पीते, पढ़ते, घड़ी की टिक टिक पर निगाह किए बगैर मुस्तकबिल की मंसूबा बंदी करते। मोहब्बत के लिए सबसे अहम नुस्खा था निकाह। वो जो पहले एक दूसरे को देखकर महसूस होती थी, पसंदीदगी थी, दोस्ती, कशिश, अब जो होती थी वो मोहब्बत थी। मोहब्बत बेहद, बेपनाह, हर रोज बढ़ती हुई। वो इस रिश्ते का जी भरकर लुत्फ उठा रहे थे। वो सन्नान इलियास के हम कदम साहिल की रेत पर चलती, दोनों हाथों से उसके बाजू को जकड़कर शाने पर सर रखे, हवा से उड़ते बालों से बेपरवाह वो उसे शेर सुनाता, नज़में, गजलें, वो आंखें मूंदे सुनती। उसकी तशखीस में शायद मर्ज आ जाए। जुनून की सारी अलामतें भी लिख दूंगा। बड़ा कठिन है नसर में हाले दिल लिखना। ये सूरतें गजल, दिल की हिकायतें लिख दूंगा। अपनी कहानी क्या पूछते हो, कितनी अच्छी, कितनी प्यारी। हमने जिसे चाहा था, हमने उसे अपनाया भी। मेरी जुबां वो कतन समझ नहीं पाते और उनकी अपनी तो कोई जबां है ही नहीं। कभी कभार वो यकदम चुप कर जाता, उसे बाजू से पकड़कर अपने सामने कर लेता। कुछ समझ में आया? वो होंठ का कोना दांत में दबाती, उसकी आंखों में झांकती, जो कड़े तेवरों से मशकूक होता। वो नफी में सर हिलाती। कुछ समझ में नहीं आया होता। शरीर मुस्कुराहट के हमरा। तो फिर सुनकर झूमती क्यों हो? वो खफा होने लगता। तुम्हें सुनना अच्छा लगता है। और शायर की सलाहियत भाड़ में गई। मुझे तो बस तुम्हारी आवाज से, तुम्हारे लहजे से गर्ज है, ये जाने बगैर कि मैं क्या कह रहा हूं। हैरत की ज्यादती से वो चिल्ला उठा। हूँ, मुझे पता है, तुम मोहब्बत के अलावा और कुछ नहीं कहते। उसका यकीन उसे भौंचका कर देता। तुम्हें यकीन है मैं मोहब्बत कह रहा होता हूँ? कैसे? तुम्हारा लहजा बताता है, आवाज और आंखें। वो उसकी नाक को शरारत से पकड़ लेती। इतना यकीन शिजरत?
وہ سب بھول جاتا۔ کب سے؟ ہمیشہ سے۔ وہ دوبارہ شانہ دبوچ کر قدم بڑھانے لگتی۔ پوری آب و تاب سے چمکتا جاگتا سورج نیند سے نڈھال ہو جاتا۔ اس کی آنکھ میں سرخی آ جاتی، مگر آنکھیں موندنے کی حد تک وہ ان دونوں کو دیکھتا رہتا۔ دن بدن بڑھتا میل جول، دونوں پڑھائی کے معاملے میں سنجیدہ تھے۔ تم CSS کا امتحان کیوں نہیں دیتی شجرت؟ اس نے آنرز میں فرسٹ پوزیشن لی تھی۔ وہ تو بہت امیر لوگ دیتے ہیں۔ بے وقوف، وہ بہت ذہین لوگ دیتے ہیں۔ میں اتنی ذہین ہوں؟ محنتی زیادہ ہو، اور پھر کیا بنوں گی؟ افسر؟ تو اور کیا؟ تو پھر تم بھی دے لو۔ تم کیا کرو گے؟ تمہاری چاکری، جی حضوری میڈم۔ وہ مؤدب بنا حالت رکوع میں چلا جاتا۔ دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس پڑتے۔ نکاح نے انہیں دیکھنے کی، چھونے کی اجازت دی تھی۔ اللہ کے نزدیک کوئی حد نہ تھی، مگر معاشرے کا مقرر کردہ وقت ابھی دور تھا، بہت دور۔ اس نے سنان الیاس سے نکاح کیا تھا اور پھر محبت کی تھی، بہت زیادہ۔ وہ اس کا چہرہ دیکھتی تھی اور آنکھیں۔ اس نے کبھی اس کی چال کی لڑکھڑاہٹ کو نہیں دیکھا تھا کہ محبت عیب پوش ہوتی ہے، اور وہی دیکھتی ہے جو دیکھنا چاہیے، یعنی دل، محبت سے لبریز دل۔ وہ ساتھ چلتے بہت پیارے لگتے تھے۔ وہ دراز قد تھا اور نمایاں تھا۔ اس کی اداس بناہٹ والی آنکھوں میں ہنسی کا مستقل ڈیرا، دھوپ چھاؤں کا منظر تھا جیسے۔ دنیا انہیں دیکھتی تھی، رشک سے، حسد سے، حیرت سے، شک کے بغیر۔ واہ! لیکن کوئی تھا جو انہیں تل ملا کر دیکھتا تھا، جلبلا کر، گھور کر۔ وہ جو ان کی طاق میں تھا، حالانکہ موقع گنوا چکا تھا، مگر اسے موقع پیدا کرنے آتے تھے۔ وہ دونوں تو بہت آسان شکار لگے تھے۔ وہ بہترین منصوبہ ساز تھا، اور اس کا نام